अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। नाज़रीन, ऐलान कर दिया गया है काबुल में नई अफ़गान गवर्नमेंट का, जिसके बारे में बहुत सारे लोग जो है वो सोच रहे थे कि कब नई गवर्नमेंट का ऐलान किया जाएगा। तो आज जो है वो ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि गवर्नमेंट का ऐलान अभी अभी किया जा रहा है। अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो अभी भी ज़बीउल्लाह मुजाहिद की प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है, जिसमें बताया जा रहा है कि कौन वज़ीर आज़म होगा, कौन नायब वज़ीर आज़म होगा, कौन वज़ीर दाखिला होगा, कौन वज़ीर ख़ारजा होगा। ये तमाम तर चीज़ें बता दी गई हैं। दो अपसेट हुए हैं। जो सोचा जा रहा था वैसा नहीं हुआ। मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर ना सदर बने हैं ना ही वज़ीर आज़म बने हैं। मतलब यही पिछले दिनों से ख्याल था कि मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर ही सदर होंगे, और अगर कोई पार्लिमानी काइंड ऑफ गवर्नमेंट बनेगी तो डेफिनेटली ख्याल ये था कि मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर जो है वो वज़ीर आज़म होंगे। लेकिन मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर जो है वो ना नाज़रीन वज़ीर आज़म बने हैं और ना ही सदर बने हैं। सदर के लिए तो नाम उन्होंने आया ही नहीं है, वज़ीर आज़म का नाम आया। वो लिस्ट मेरे सामने मौजूद है, लिस्ट का ऐलान कर दिया गया है। मुल्ला मोहम्मद हसन वज़ीर आज़म। अब ये मुल्ला मोहम्मद हसन कौन है, इन्हें क्यों वज़ीर आज़म बनाया गया है, मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर को क्यों वज़ीर आज़म यानी कि बड़े ओहदे पर नहीं रखा गया है, इसकी तफसील मैंने आपको, मुल्ला मोहम्मद हसन के बारे में तमाम तफसील मैंने आपको बतानी है। मुल्ला अब्दुल गनी नायब वज़ीर आज़म होंगे, मुल्ला याकूब वज़ीर दिफा होंगे, सिराजुद्दीन हक्कानी वज़ीर दाखिला होंगे और मुल्ला अमीर खान मुत्तकी वज़ीर ख़ारजा होंगे। सिराजुद्दीन हक्कानी वज़ीर दाखिला, मुल्ला अमीर खान मुत्तकी वज़ीर ख़ारजा होंगे। और भी वज़रा की लिस्ट है जो मेरे पास मौजूद है, लेकिन ये चूँकि बड़े बड़े नाम हैं तो ये नाम सारे सामने। इन सब के बारे में मैंने थोड़ा थोड़ा आपको बताना है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी मुल्ला मोहम्मद हसन के बारे में जानना है कि जो नए अफ़गानिस्तान के नए वज़ीर आज़म होंगे। तो मुल्ला मोहम्मद हसन कौन है, कहाँ से पढ़े हैं, किधर के रहने वाले हैं, क्यों एकदम से मतलब उनका नाम पॉपअप हुआ और क्यों एकदम से जो है वो उनका नाम वज़ीर आज़म के लिए प्रपोज कर दिया गया, ये सारी चीज़ें जो है वो मैंने आपको बतानी है। फिर मुल्ला याकूब के बारे में बताना है, सिराजुद्दीन हक्कानी के बारे में बताना है और मुल्ला अमीर खान मुत्तकी और ज़बीउल्लाह मुजाहिद की जानिब, ज़बीउल्लाह मुजाहिद को कौन सी पोस्ट दी जा रही है, ये भी मैंने आपके साथ जो है वो शेयर करना है। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि मुल्ला मोहम्मद हसन को क्यों बनाया गया है वज़ीर आज़म। नाज़रीन, इससे पहले भी जब मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर के नाम पे मैं पिछले कुछ 2-3 दिन से ये स्टोरी सामने आ रही थी कि इत्तफाक उस तरह से नहीं हो पा रहा है, क्योंकि मुल्ला हसन अखवंद का नाम बज़ाते खुद अमीरुल मोमिनीन की जानिब से। अच्छा, ये मैं आपको बता दूं कि इस हुकूमत की जो सरपरस्ती करेंगे ना, वो हिब्बतुल्लाह बज़ाते खुद करेंगे। हिब्बतुल्लाह अखवंदज़ादा वो बज़ाते खुद इस हुकूमत की सरपरस्ती करने जा रहे हैं और उन्हें अमीरुल मोमिनीन के ओहदे पर रखा गया है। तो मुल्ला हसन अखवंद का जो नाम है वो बज़ाते खुद अमीरुल मोमिनीन यानी कि जो उन्होंने रखा है उनका नाम अमीरुल मोमिनीन मुल्ला हिब्बतुल्लाह की जानिब से बज़ाते खुद लिया गया है और इसी के ऊपर फिर सब ने इत्तफाक किया है। इनके नायब के तौर पे जो है वो नायब वज़ीर आज़म होंगे मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर। अब ये मुल्ला हसन अखवंद कौन है, इनके पास थोड़ा सा जो है वो आप जान लीजिए। नाज़रीन, इन्हें माना जाता है कि ये तालिबान की सीनियर तरीन लीडरशिप में से हैं। मुल्ला जो हसन अखवंद हैं ये तालिबान की सीनियर तरीन लीडरशिप में से हैं और ये कंधार में पैदा हुए थे। कंधार के रहने वाले हैं। कंधार वो जगह है जहां से तालिबान ने जन्म लिया था। अच्छा, मुल्ला हसन अखवंद के बारे को जो है वो जो दो नाम इनके लिए जो है वो किए गए हैं, प्रपोज नॉमिनेट किए गए हैं। एक है रईसुल वुज़रा या फिर रईसे जमहूर। ये दो नाम जो है वो इनके लिए प्रपोज किए गए हैं, ये इन्हें कहा जाएगा। अब इनके बारे में थोड़ा सा जान लीजिएगा। अच्छा, वैसे मुल्ला ब्रदर और मुल्ला अब्दुल सलाम ये दोनों नायब के तौर पे यहाँ पे काम करेंगे, जबकि मुल्ला मोहम्मद हसन जो हैं वो मैंने आपको बताया कि वो कंधार से उनका ताल्लुक़ है। ये एक मजहबी लीडर है। देखें, बाकी जितने सारे लीडर्स हैं ना नाज़रीन, मुल्ला हिब्बतुल्लाह को छोड़ के, वो सारे लीडर्स हैं अस्करी लीडर्स। अस्करी यानी कि जैसे आप कह सकते हैं कमांडर्स हैं, लड़के आए हुए ऊपर आए हुए लीडर्स हैं। लेकिन जिन्हें यानी कि मुल्ला हसन अखवंद जिन्हें वज़ीर आज़म बनाया गया है वो एक रिलीजियस लीडर है। पिछले 20 साल से उनकी बड़ी जो है वो ख़ास तौर पे दीनी मामलात में उनका बड़ा काम है, उनने बड़ा नाम कमाया और ये बताया जाता है कि हिब्बतुल्लाह अखवंदज़ादा के वो बहुत करीबी हैं और बहुत ज़्यादा जो है वो उनकी जो है वो करीब रहे हैं। ही वर्क फॉर 20 years ऑफ हेड ऑफ रहबरी शुरा एंड अर्नड हिमसेल्फ अ वेरी गुड रेपुटेशन। एक रहबरी शुरा है नाज़रीन, जो डिसीजन मेकिंग शुरा है, यानी कि समझ लें कि जो फैसला करने वाली ताकतें हैं तालिबान के अंदर, या जो फैसला कुन ताकतें हैं,
ان فیصلہ کن طاقتوں میں ملا حسن اخوند کا بڑا نام ہے، یعنی کہ یہ سمجھ لیں کہ ڈیسیژن میکر انسان ہے۔ پھر یہ بتایا جاتا ہے کہ ہی از اے ریلیجیس لیڈر رادر دین دا ملٹری بیک گراؤنڈ اینڈ از نون فار ہز کریکٹر اینڈ ڈیووشن۔ ان کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہ بڑے باکردار آدمی ہیں، ان کی جو محنت اور لگن کے لیے خاص طور پہ طالبان میں انہیں بڑا مقام حاصل ہے، اور پچھلے 20 سال سے رہبری شورا کے ہیڈ کے طور پہ جو ہے وہ انہوں نے کام کیا ہے۔ ملا حسن ریمینڈ کلوز ٹو شیخ ہبت اللہ اخوندزادہ فار 20 ایئرس۔ جو ملا حسن اخوند ہے یہ پچھلے 20 سال سے ہبت اللہ کے قریبی ہیں، چونکہ جو ہبت اللہ ہیں وہ بذات خود بھی ریلیجیس لیڈر ہیں اور ملا حسن اخوند بھی ریلیجیس لیڈر ہیں، اس لیے یہ دونوں بڑے قریب رہے ہیں۔ جبکہ دوسری جانب ملا عبدالغنی برادر وہ ایک عسکری لیڈر ہیں۔ عسکری لیڈر سمجھ رہے ہیں نا، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ وہ میدان جنگ کے لیڈر ہیں، اور وہ پچھلے 10 سال تو پاکستان قید میں رہے۔ بات کو سمجھے گا، ان پچھلے 10 سالوں میں جب وہ قید میں تھے تو وہ ملا ہبت اللہ کے بڑے قریب تھے۔ ملا جو حسن اخوند ہے، جو نئے وزیر اعظم جن کے بارے میں آپ کو تمام تفصیلات بتا رہا ہوں ناظرین، ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ جو ہے وہ جب یہ طالبان بنے تھے، مطلب جب طالبان کی پیدائش ہوئی تھی، یعنی کہ فیصلہ ہوا تھا، تو جو سب سے پہلے چند لیڈرز تھے جن میں ملا عبدالغنی برادر بھی تھے، ملا عمر بھی تھے، انہی میں جو ہے وہ حسن اخوند کا نام بھی آتا ہے۔ پھر جناب والا اسی طرح سے طالبان کے جو ویٹرن لیڈر ہیں سراج الدین حقانی نیٹ ورک کے وہ ہیڈ، جنہیں مطلب حقانی نیٹ ورک جس کا نام لیتا ہے ہمیشہ سے امریکہ، ہی از پرپوزڈ اے فیڈرل انٹیریئر منسٹر، یعنی کہ وفاقی وزیر داخلہ کے طور پہ ان کا نام جو ہے وہ لیا گیا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ آپ یوں ہی سمجھ لیں جیسے ہمارے ہاں شیخ رشید ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کے بارے میں زیادہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ حقانی نیٹ ورک کو آپ بڑے اچھے سے جانتے ہیں، پھر اس پہ کسی دن تفصیلی ویڈیو بناؤں گا۔ اگلی کہانی سنیں جناب۔ He has also been authorized to nominate the governors of the eastern provinces، کیونکہ حقانی نیٹ ورک جہاں پہ تگڑا ہے تو وہاں کے جو ایسٹرن جو صوبے ہیں وہاں کے گورنر جو اپوائنٹ کرنے کا اختیار بھی شاید انہیں کے پاس ہوگا، جن کا نام پکتیا ہے، پکتیکا ہے، خوست ہے، گردیز ہے، ننگرخار ہے اور کنر ہے۔ یہ ساری وہ جگہ ناظرین میں آپ کو بتا رہا ہوں جہاں پر جو ہے وہ یہ گورنر تعینات کریں گے۔ سملرلی ملا یعقوب سن آف طالبان فاؤنڈر ملا محمد عمر has been approved as افغانستان ڈیفنس منسٹر، وزیر دفاع بنایا جا رہا ہے۔ اور ملا یعقوب کے بارے میں مزداری کی بات یہ ہے کہ یہ ملا ہبت اللہ کے شاگرد رہ چکے ہیں۔ آپ یہ بھی مزداری سمجھیے گا کہ مطلب اچھی بات، مطلب ایک انٹرسٹنگ انفارمیشن ہے کہ ملا یعقوب کو پہلے جو ہے وہ طالبان کا سربراہ بنایا جا رہا تھا، ٹھیک ہے، ملا منصور کے بعد۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ نہیں، چونکہ ملا ہبت اللہ کے شاگرد رہ چکے تھے، تو انہوں نے کہا نہیں، وہ سینئر جو ہے وہ جماعت میں موجود ہیں، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ انہیں جو ہے وہ ہیڈ بنایا جائے۔ According to the Taliban sources, Sheikh Hibatullah Akhundzada has always respected Mullah Yaqub due to his father and Yaqub's dedication at his work. It was Hibatullah who appointed Mullah Yaqub as a commander-in-chief their armed fighters, then chose him as a head of powerful military commission, the report said. پھر ملا یعقوب personally led the recent armed campaign، ملا یعقوب نے آپ کو پتا یہ ساری جو ہے وہ کی تھی۔ پھر جو ذبیح اللہ مجاہد کو پہلے انفارمیشن منسٹر کے طور پہ جو ہے وہ رکھا جا رہا تھا۔ دین Taliban spokesperson ذبیح اللہ مجاہد was earlier tasked to be appointed as the new information minister, but the leadership changed their mind and decided to engage him as a spokesperson for the head of the state, ملا حسن اخوند۔ تو ملا حسن اخوند کو جو ہے وہ یہ کیا کریں گے، ان کے اسپوکس پرسن ہوں گے ذبیح اللہ مجاہد۔ اسی طرح سے ملا امیر خان متقی has been nominated as a foreign minister۔ یہ یہاں پہ بھی اپسٹ ہوا ہے، مطلب یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ محمد شیر عباس ستانک زئی جو ہیں وہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ بنیں گے، وہ جو ہیڈ آف فورن افیئرز منسٹر بنیں گے، لیکن وہ نہیں بنے۔ بہرحال جی یہ ساری وہ تفصیلات ہیں جو آپ کے لیے جاننا بڑی ضروری تھیں، جس پہ میں نے کوشش کی کہ آپ کو جو ہے وہ تمام معلومات ہونی چاہیے کہ کون کیا ہے، اس لیے میں نے یہ ساری چیزیں آپ تک پہنچا دی۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہے۔ ڈو لیٹ می نو، کمنٹ سیکشن میں جا کے کمنٹ کریں، ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔